अस्सलामु अलैकुम मेरे प्यारे भाईजान। आज मैं आप लोगों को एक बयान सुनाने जा रहा हूँ। मौलाना अब्दुल हन्नान सिद्दीकी का ये बयान है। जनाज़गाह के अंदर जाके यूं हाथ बांध के यूं मुंह के अंदर पान लेके खड़े हो जाते हैं। ओए मेरे वीरा, ओए मेरे वीरा। वो जनाज़गाह की हुदूद से 400 आदमी बाहर खड़ा है और यूं देख रहा है। कम से कम मरने वाले की चरपाई को देख ले, ये बड़ी वफादार है, इसने बेवफाई कोई नहीं करनी। आज ये कल चरपाई पे लेटा, कल तुझे चरपाई पे लिटाया जाएगा। अल्लाह अकबर। सबसे पहला ऐलान बगावत बीवी करेगी। हाँ, जिसे जब चाहा बिस्तर पे लिटा लिया, जिसे जब चाहा चूल्हे के आगे बिठा दिया, सबसे पहली बगावत ये करेगी। तेरी मैयत पे रोएगी भी, चूड़ियाँ भी तोड़ेगी, अपनी लाली अपनी सुर्खी को साफ भी करेगी और बच्चे से कहेगी मामू को फ़ोन कर दे, नानी को फ़ोन कर दे, फुप्पो को फ़ोन कर दे। अल्लाह अकबर। वो कहेगा अम्मा मेरे पास बैलेंस कोई नहीं, का मेरे मोबाइल से कर दे, मेरे पास नंबर कोई नहीं, मेरे मोबाइल से नंबर निकाल ले। बाहर निकलेगा, ताए चाचे मोहल्ले वाले सारे खड़े होंगे, पर्चियाँ देंगे, कहेंगे फलानी कॉलोनी में, फलाने पाड़े में, फलानी मस्जिद में ऐलान करवा दे। कहेगा मोटरसाइकिल कोई नहीं, कचा भी हमारे से ले, मोटरसाइकिल पे चला जा। इस मस्जिद के अंदर जिसमें तका बैठे, जिसमें ईद की नमाज पढ़ी, इस मस्जिद के अंदर ऐलान होगा। हजरात एक ज़रूरी ऐलान सुनो, ये टाउन कमेटी वालों की तरफ से नहीं किया जा रहा, ये म्यूनिसिपल कमेटी वालों की तरफ से नहीं किया जा रहा, ये बीवी की तरफ से किया जा रहा है, ये बेटे की तरफ से किया जा रहा है, ये बहनों की तरफ से किया जा रहा है, ये भाइयों की तरफ से किया जा रहा है। हजरात एक ज़रूरी ऐलान सुनो, हमारा शोहर बेकार हो गया, हमारा अब्बा बेकार हो गया, अब कमाने के काबिल नहीं रहा, हमारा भाई बेकार हो गया। आओ आओ आओ, इसे कब्रिस्तान पहुंचाने में हमारी मदद करो, इसे घर से उठाओ, जाके कब्रिस्तान छोड़ के आ जाओ। खुदाए पाक की कसम पूरा कबीला के खड़ा हो जाएगा। सुई पे सुई चढ़ने की देर होगी, कलमा शहादत की आवाज़ लगेगी, जनाजा 1 मिनट में कहाँ से कहाँ चला जाएगा। लोग भागते भागते कंधा देते देते कब्रिस्तान चले जाएंगे। अगला ऐलान होगा, आ जाओ आखिरी मैयत का चेहरा देख लो, जिस जिस भाई ने चेहरा देखना है चेहरा देख लो। फिर चेहरा देखा, अल्लाह अकबर। जिसके चेहरे की लाटें देख कर कलेजा खिल जाया करता था, आज उसे कफन की चादरों में लपेट दिया जाएगा। फिर किसी ने खोलना कोई नहीं। फिर वो 4 फुट के मकान में घर से बाहर निकल गए, थल्ले पर आके बैठ गए, सोते सोते कमर में दर्द हुआ, उठ के बैठ गए। बीवी से कहा कमर मल दे, प्यास लगी पानी पी लिया, सिगरेट की तलब हुई सुट्टा लगा लिया, पान की तलब हुई छालियाँ चबा ली। अल्लाह की कसम कब्र की खुदाई में 1 इंच भी ज़्यादा जगह नहीं मिलती, सर इस किनारे पे पैर इस किनारे पर होते हैं। अल्लाह अकबर। इतनी सी जगह जब करवट बदल नहीं सकता, फरिश्ते पहले ही आके खड़े हो जाते हैं, करवट भी बदलने नहीं देंगे, सांस भी लेने नहीं देंगे। फरिश्ते सामने आके खड़े होकर पुकार मारेंगे, कफन की सारी तनियां फट जाएगी। हाँ, मेरे नबी ने फरमाया मैयत को कब्र में उतारने से पहले सूरह बकरा पढ़ो, मसनून अमल है। अल्लाह अकबर। एक बंदा इधर खड़ा होता है, कहता लिफ लाम मीम ज़ालिकल किताब ला रैब फीह। एक इधर खड़ा होता है, आमन रसूल बिमा उन्ज़िला इलैहि, वो कहता है ला युकल्लिफुल्लाह नफ्सन इल्ला वुसअहा। अल्लाह कहते हैं बस कर, मैंने बोझ नहीं डाला, इसने बोझ डाला है, मैंने तो इसे रहमे मादर से ऐसा पाक किया था, मैं तो इसे पाक ही देखना चाहता था। क्या मैंने इससे वादा नहीं किया था फजर की नमाज पढ़े रात के सारे गुनाह माफ़ कर दूंगा, जोहर की पढ़ेगा दिन के माफ़ कर दूंगा, इशा की पढ़ेगा दिन शाम के सारे माफ़ कर दूंगा, जुमे की पढ़ेगा पूरे हफ्ते के गुनाह माफ़ करूंगा। किसी गरीब के घर रोटी पहुंचा दे, तेरे गुनाह माफ़ करूंगा। किसी यतीम के सर पे हाथ रख दे, तेरे गुनाह माफ़ करूंगा। किसी रोते हुए को हंसा दे, किसी दुखड़े दिल का मदावा बन जाओ। अल्लाह अकबर। किसी बेसहारा
کا سہارا بن جا. کسی اندھے کو رستہ دکھا دے, رستے میں تکلیف دے چیز اٹھا دے, کسی کو ہنس کے دکھا دے, کسی کی پیٹھ پیچھے اس کے لیے دعا کر کے دکھا دے, تیرے گناہ معاف کروں گا. لا یکلف اللہ, میں نے بوجھ نہیں ڈالا, اس نے ڈالا. آمن الرسول بما انزل الیہ من ربہ والمؤمنون. یہ حافظ صاحب پڑھ رہے, اللہ کہتا حافظہ ٹھہر جا, آج اس کو پڑھنے کی نوبت آئی, آج پڑھ کے سنا رہا ہے. اس بدبخت سے پوچھ, جو چیزیں تو اب سنا رہا ہے یہ چیزیں تو قبر میں ساتھ لے کے آنی چاہیے تھی, یہ تو باہر چھوڑ کے آ گیا. اب بتا اس کی میری لڑائی ہوگی کہ نہیں ہوگی, اسے میری لڑائی سے کون بچائے گا, اسے میرے تاپڑ تو ڈرون حملوں سے کون بچائے گا. اولاد بچائے گی جسے جنازے کی دعا بھی نہیں آتی, یہ بچہ بچائے گا جسے غسل کے فرض ہی نہیں آتے. اللہ اکبر. یہ چوتھے نمبر کا بیٹا بچائے گا جو باپ کے جنازے پہ میسج کرتا ہوا آ رہا ہے. باپ کی قرآن خوانی پر جسے قرآن پڑھنے کی توفیق نہ ہوئی, باپ مرے ہوئے 3 دن ہو گئے, اسے قل واللہ پڑھنے کی توفیق نہ ہوئی, یہ بچائے گا. آؤ آؤ میدان جنگ لگ گیا, سارے کے سارے قوم آ جائے, قبیلے آ جائے, میرے عذاب سے چھڑا کے تو دکھاؤ. اللہ اکبر, اللہ اکبر. میرے عزیز آواز لگے گی, آ جا اے میرا بندہ, تو کہہ رہا تھا نا اے جہاں بٹھا اگلا کہ ڈٹھا, پھر میں تجھے یہ جہان دکھاتا ہوں. دنیا کے اندر تو کہتا تھا ہاں مروں گا دیکھا جائے گا, اگر مجھے جہنم میں ڈالا, اللہ اکبر اللہ اکبر, اگر مجھے جہنم میں ڈالا تو تم چھڑا دینا نا. آ جا, تین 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 کیڑے قبر سے نکلیں گے. پہلا کیڑا قبر سے نکلے گا, انسان کے ماتھے پہ ڈسے گا. اللہ اکبر. میرے عزیزو ماں, پہلا کیڑا قبر سے نکلے گا, انسان کے ڈیلوں میں ڈسے گا, سارا پانی آنکھ کا باہر نکل آئے گا اور کہا جائے گا اس آنکھ سے اللہ کی نافرمانی کرتا تھا. دوسرا کیڑا نکلے گا, یہ سنڈی کے اندر, پیٹ ناف کے اندر ڈگ مارے گا. اللہ اکبر. ساری اتڑیاں باہر نکل جائیں گی. تیسرا کیڑا پیر کے انگوٹھے پہ ڈسے گا, انسان کے ماتھے تک جوڑ ساری ہڈیاں بکھر جائیں گی. اللہ فرمائے گا اے میرا بندہ, یہ تیری اوقات ہے, لا اپنا مال جس کے پیچھے, لا اپنی دکان جس کے پیچھے, لا اپنا کاروبار حکومت جس کے پیچھے. مجھے بھول بیٹھا تھا, میں تجھے کہتا نہیں تھا حی علی الفلاح, میں رات کو کہتا نہیں تھا الصلاۃ خیر من النوم. اے بندے مجھے یاد ہے ساری دنیا سحری کے دسترخوان پہ ہوتی تھی تو موبائل کے سامنے ہوتا تھا. اے میرا بندہ مجھے یاد ہے صبح صبح جب سگریٹ کے سوٹے آسمان کی طرح دھواں پھینکتا تھا, مجھے غصہ تو بڑا آتا تھا, میں تیری گردن مروڑ دیتا, لیکن میں کیا کروں, میرا محبوب میرے لیے تیرے لیے رو کے اتنا چلا گیا ہے. میں نے اپنے محبوب سے وعدہ کر لیا تھا وما کان اللہ لیعذبہم وانت فیہم. اے محبوبہ جب تک تیرا ہرے رنگ کا روزہ مجھے نظر آتا رہا, میرا غصہ ٹھنڈا ہی ہوتا رہے گا.